बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद आसिफ मलिक नाचीज़ खाकसार। आज के प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि जिस मुल्क में हम रहते हैं जो कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, ये भी उसी इस्लामोफोबिया का शिकार है जिस तरह बाकी इस्लामी ममालिक इस चीज़ का शिकार हैं। इस्लामोफोबिया, इस्लाम के ऊपर अटैक होता है, आपको पता है, दहशतगर्दी का लेबल लगा दिया जाता है मजहब के ऊपर। लेकिन क्या पाकिस्तान के अंदर, हम अपने मुल्क की बात करते हैं, हम पाकिस्तान की बात करते हैं, क्या यहाँ रहने वाले जितनी भी अकलियतें हैं, जितनी भी माइनॉरिटीज़ हैं, वो क्या पाकिस्तान में सेफ फील करती हैं? क्या उनके साथ कुछ नाजायज़ होता है? क्या उनकी, जिस तरह इंसानी हकूक़ की बात की जाती है, इस्लाम को अब जब भी पढ़ते हैं, हमने कोशिश की है कि तमाम हमारे मोअज़्ज़ज़ मज़ाहिब से मोअज़्ज़ज़ मेहमान हमें ज्वाइन करें, उस पर बात करें। मकसद ये है प्रोग्राम करने का कि इंसानी हकूक़ की ऑफ कोर्स बहुत वैल्यू है। इस्लाम ने भी इंसान को सबसे पहले रखा है, मज़हब से पहले भी अगर इंसानियत की बात की जाए तो मेरे ख्याल में ये हर जगह पे एक्सेप्टेबल है। हर मज़हब में पहले इंसानियत की बात की जाती है, उसके बाद फिर आप दूसरी किसी भी पहलू को जांचते हैं। पाकिस्तान में इंसानी बुनियाद पर जो हुकूक दिए जाते हैं, क्या उस पर तमाम तर लॉस पे अमल पैरा हो रहे हैं? क्या वो तमाम लॉस ठीक हैं, जस्टिफाइज हैं, या मजीद कुछ बेहतरी लाना ज़रूरी है? क्या हमारे सोशल सर्कल्स के अंदर जितने भी, चाहे हमारे क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग हैं, हिंदू कम्युनिटी के लोग हैं, चाहे मुसलमान लोग हैं, चाहे सिख बिरादरी के लोग हैं, जितने भी लोग हैं वो मिलजुल कर रहते हैं। हमने जब पढ़ा तो मेरे साथ क्लास फेलोज, तमाम मज़ाहिब के क्लास फेलोज थे, हम जब जॉब करते हैं हम साथ होते हैं। क्या सब सेफ फील करते हैं? क्या हमारी तरफ से या हमारे किसी एक्शन की वजह से, या हमें कहीं किसी चीज़ की कोई सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स तो नहीं है? होता है ये मैं बहुत ओपनली आज बात करूंगा। क्या हम अपनी तरफ से, बिकॉज मुझे इतना तो मैं बिल्कुल भरोसे के साथ कह सकता हूं कि हर शख्स पाकिस्तान में इस बात की कदर करता है, और वो हर जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता है, और ये चीज़ हमारे दीन में सिखाई गई है, किताबों में सिखाई गई है। बड़े बूढ़े हमेशा से यही सिखाते हैं कि जी आपने सबकी बड़ी रिस्पेक्ट करनी है, हर इंसान की रिस्पेक्ट करनी है। क्या हम उसको प्रॉपर इंप्लीमेंट कर पाते हैं? क्या हमारे किसी रवैये की वजह से किसी की दिल आज़ारी तो नहीं होती है? सो आज कोशिश करेंगे इंशाल्लाह एक अच्छा जामे प्रोग्राम हो, एक पॉजिटिव प्रोग्राम हो। वक्त ऑलरेडी मेरे पास कम है, तो मैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों की तरफ बढ़ूंगा और साथ साथ जो मेरे सवाल हैं वो मैं कंटिन्यू करता रहूंगा। सबसे पहले वजीउद्दीन भाई ने हमें ज्वाइन किया है, इस्लामिक स्कॉलर हैं, तमाम मज़ाहिब पे अबूर रखते हैं, IBM यूनिवर्सिटी में भी होते हैं, प्रोफेसर भी हैं। वजी भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वजी भाई बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह। वजी भाई बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। वजी भाई के साथ हमें ज्वाइन किया है कृष्ण सागर साहब ने, और चीफ कोऑर्डिनेटर हैं पाक हिंदू काउंसिल के। आज मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कृष्ण भाई से बात करते हुए। कृष्ण भाई सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू सर। कृष्ण सागर साहब के साथ हमें ज्वाइन किया है बिशप सादिक डैनियल साहब ने, और बड़ी मोअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं, खासतौर पर कराची के रीजन में भी, बलूचिस्तान के रीजन में भी। इनसे जानेंगे भी क्या सूरत हाल है। सादिक साहब सर, अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। अच्छा, मैं सबसे पहले जरा आगाज कर लेता हूं वजी भाई से। वजी भाई, पहले हम बात कर लेते हैं, हम रहते हैं इस्लामिक जमहूरिया पाकिस्तान में। इस्लामोफोबिया इस वक्त पूरी दुनिया में फैला हुआ है, और हर जगह पे ये एक आंसर दिया जाता है कि जो मजहब है, मजहब इस्लाम जो है वो बड़ा एक टारगेट करता है, और दहशतगर्दी का मजहब है, और तमाम तरह आपको पता है इस्लामोफोबिया पे पहले भी मुख्तलिफ प्रोग्राम होते रहे, आप भी बात करते रहे होंगे। हम बहैसियत पाकिस्तानी मुल्क, बहैसियत मुसलमान मुल्क, आप यूं कह लें मुसलमान मुल्क में रहने वाले, क्या हम अपने जितनी भी कम्युनिटीज यहाँ रहती हैं, बसती हैं, क्या हमारे इस्लाम से या हमारे किसी रवैये से कभी आपको लगता है कि किसी को नुकसान पहुंचा है, या हमें मजीद कुछ बेहतरी की जरूरत है? प्लस इस्लाम कम्युनिटीज के हवाले से, माइनॉरिटीज के हवाले से क्या हुक्म देता है? पहले जरा उस पर बात कर लें, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। आपने बहुत अच्छी बात की आसिफ भाई, बट मैं सबसे पहले ये बात कहूंगा कि अक़लियतों की बात छोड़िए, यहाँ पे तो मुसलमान दूसरे मुसलमान से महफूज नहीं है, तो माइनॉरिटीज का हकूक अदा करना तो एक दूर की बात। और ये जब तालीमात की बात की जाती है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात वाज़ेह तौर पे कही कि जो गैर मुस्लिम मुसलमानों की प्रोटेक्शन में रहता है, और मुसलमानों की प्रोटेक्शन में रहते हुए कोई उसकी जान ले लेता है या उसको मार देता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको जन्नत की खुशबू भी नसीब नहीं करेंगे। तो ये बात हमें समझना जरूरी है कि देखिए, दीन इस्लाम आपको ये बात की तालीम देता है कि आपको उन लोगों की हिफाजत करनी है जो आपके साथ जंग नहीं लड़ रहे। जब हम गैर मुस्लिमों की बात करते हैं, कुरान की तालीमात की बात करते हैं, तो ऑफ कोर्स
جو ہمارے ملک پہ حملہ کرنے والے ہیں یا وہ تو دین کے ساتھ لڑنے والے ہیں ٹھیک ہو ان کے ساتھ وہ ڈفرینٹ کہانی. میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ یہاں پہ ہمارے پاس تعلیم نہیں ہے لوگوں کے پاس کہ وہ بس ایک اپنی کم علمی اور جذبات کی بنا پر سمجھتے ہیں شاید ان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ مسلمان ہونے کی بنا پر دوسروں کے حقوق جو ہے وہ چھیننے کے لیے تیار ہو جائیں یا ان کو دبانے کے لیے تیار ہو جائیں. آپ کے ساتھ جو زمین پہ رہ رہے ہیں ان کے بھی وہی حقوق ہیں, ان کے بھی انسانوں والے حقوق ہیں, ان کو بھی وہی چیز دی جائے گی, ان کو بھی وہی اپرچونیٹیز دی جائے گی. تو یہ سب چیز بہتر ہوگی جب انسانوں کو وہ تعلیم اور شعور دیا جائے گا. آپ اور میں بہتر انسان نہیں ہیں یا بہتر مسلمان نہیں ہیں صرف اس بنا پر کہ آپ اور میں مسلمان گھر میں پیدا ہوئے ہیں. آپ اور میں بہتر مسلمان تب ہوں گے جب آپ کے اور میرے اخلاقیات اور میرے رویے سے دوسرے لوگ دیکھ کے بولیں گے کہ نہیں آپ کا دین خوبصورت ہے. ہم اپنی زبان سے بہت بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بہت خوبصورت ہے, لیکن ہم وہ ذات کی مثال کو اپنی زندگی میں قائم نہیں کرتے. اپنے کردار سے اس کو نظر آنا چاہیے. آج مقصد بھی یہی ہے کہ کیا ہم اپنے کردار سے وہ دکھا پاتے ہیں. بالکل, بہت شکریہ. میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں کرشن بھائی آپ سے آغاز کرتے ہیں. آپ پاک ہندو جو کاؤنسل ہے اس کے چیف کوآرڈینیٹر بھی ہیں, بڑی ذمہ داری آپ کے اوپر. آپ کو کیا لگتا ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ, میں بڑا آنیسٹلی آپ سے پوچھوں گا, آپ کو پاکستان میں رہنا کیسا لگتا ہے؟ جب ہم دوسری طرف بھارت کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہاں پہ اکثر ہم دیکھتے ہیں مذہبی کشیدگی, میں کسی مذہب کو ٹارگٹ نہیں کر رہا, اوورال وہاں پہ کشیدگی رہتی ہے مختلف مذاہب کے بیچ میں. پاکستان میں الحمدللہ میں نے دیکھا ہے کہ ایک ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے. آپ اپنا اگر میرے ساتھ, آف کورس آپ کمیونٹی کو بھی لیڈ کر رہے ہیں, پلس اوورال اپنا پرسنل ایکسپیرینس بھی شیئر کر سکتے ہیں. پاکستان میں آپ کو لگتا ہے کہ اسلام, یہ پورا اسلامی جمہوریہ پاکستان, یہاں کے لاز آپ کو تحفظ دیتے ہیں مکمل؟ السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے آج ہمیں دعوت دی اور اس بڑے امپورٹنٹ ایشو پہ بات کرنے کا موقع دیا. اور میں پروفیسر وجی صاحب کی باتوں کو بڑا دل سے لے رہا تھا کہ یہ کیا تعلیمات, جو اسلام کی اصل جو تعلیمات بتا رہے تھے, اور میں ہمیشہ مثال دیتا ہوں کہ, اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں 12 ربیع الاول کے پروگرام میں بھی جاتا ہوں, اور ہم جب یہاں پر رمضان شریف آتے ہیں تب ہم پاکستان ہندو کونسل کے پلیٹ جو ہے وہ شام کو جو ہے افطاری پروگرام بھی ہمیشہ رمضان میں کرتے ہیں. بالکل, بڑا خوبصورت ایک بھائی چارہ نظر آتا ہے تمام کمیونٹی کو فروغ دیا ہے. اور میرے جو قائد ہیں ڈاکٹر رمیش کمار ایم این اے صاحب, جو پاکستان ہندو کونسل کے پیٹرن ان چیف ہیں, انہوں نے ہمیشہ یہ ہدایت کی ہے کہ آپ ہمیشہ انٹرفیتھ میں یقین رکھیں. اور باقی جو میرے دوست ہیں وہ کافی جو مسلم ہیں یا ہندو ہیں, ہم نے کبھی یہاں پر یہ نہیں دیکھا ہے کہ کسی بھی پروگرام میں انہوں نے یہ شو کیا ہو کہ بھئی آپ میں اور ہم میں کوئی فرق ہے. اب آ جاتے ہیں کہ آپ نے کہا کہ پاکستان میں تو ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ ایک جنم دینے والی ماں ہوتی ہے, دوسری روزی دینے والی ماں ہوتی ہے. تو پاکستان کی جو دھرتی ہے وہ ہمیں روزی دیتی ہے, وہ ہمارے لیے ہماری ماں کے برابر ہے. ہم ان کی جتنی اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں اتنی ہی پاکستان کی ہر ان چیز کی اتنی ہی عزت کرتے ہیں. اب دوسری بات آ جاتی ہے کہ پاکستان کا آئین جو ہے اس میں کبھی بھی اقلیت بات پہ یقین نہیں رکھتا, کیونکہ آئین میں برابری کے بنیاد پہ آپ 11 اگست کی قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کی اسپیچ لے لیں, انہوں نے اسپیچ میں یہ کہا ہے کہ آپ آزاد ہیں, آپ اپنے گرودوارا جائیں, مسجد جائیں, مندر جائیں, جس کا جو پاکستان کا آئین کسی کو بھی مذہبی آزادی سے نہیں روکتا, وہ ہمیشہ سب کو برابر حقوق دیتا ہے. پھر آ جاتے ہیں کہ اسلام ایک پیس اور محبت کا پیغام دینے والا جو ہے وہ مذہب ہے. میرے خیال سے جو اسلام کو صحیح سمجھتا ہے وہ انسان کو تو دور کی بات ہے, کسی جانور کو بھی تکلیف نہیں دے سکتا. خوبصورت بات, خوبصورت بات. جو ہے آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں, میں کافی دوستوں کے پروگراموں میں سنتا ہوں, وہ ایک کوڑا پھینکنے والی عورت کو بھی کیا دیکھنے جاتے ہیں, اور وہ اس کی تعلیمات کیسے ہو سکتی ہے کہ آپ کسی پہ جبر کریں یا آپ بالکل اس کے ماننے والے تو میرے خیال میں اسلاموفوبیا کا مرتکب نہیں ہو سکتے, نہ وہ اسلام کے اگینسٹ جائیں گے. جب آپ جس شخص کی مانتے ہیں, جس شخصیت کی آپ پیروکار ہیں, تو آپ اسی کو مانیں گے. تو یہ بڑا ایک کانسیپٹ ہے. میں آپ کی طرف بالکل واپس آؤں گا. بشپ صادق ڈینیل بھائی ہمارے ساتھ ہیں. بشپ صاحب,
सर आप गुफ्तगू सुन रहे थे, प्रोफेसर साहब ने भी गुफ्तगू फरमाई, उसके बाद कृष्ण भाई ने भी गुफ्तगू फरमाई। मैं आपसे जानना चाहूँगा, पाकिस्तान की आबादी में आपको पता है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी बहुत ज़्यादा है और माशाल्लाह हर जगह में नज़र आते हैं, हर ओहदे के ऊपर नज़र आते हैं। मेरे अपने बहुत सारे दोस्त हैं जो माशाल्लाह बड़े अहम ओहदों पर फाइज भी हैं, हम साथ खाते भी हैं, बैठते भी हैं। आप सर, क्योंकि आप मजहबी पैरोकार भी हैं, आप टीचिंग्स भी देते हैं, तो आप सर ये पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पे कम्युनिटीज़ के तहफ़्फ़ुज़ को, इनके हुकूक़ को कैसे देखते हैं सर? की बात की जी सर। जिसमें ये है कि हमारा मुल्क भी बहुत अच्छा है, मज़ाहब भी बहुत अच्छे हैं जी। कोई मतलब अदम बर्दाश्त की तालीम नहीं देता, सारे मज़ाहब भाईचारे की, हाँ सारे मज़ाहिब यही है, बिल्कुल सही फरमाया आप, देते हैं जी। लेकिन ये चीज प्रैक्टिस में नहीं है। अदम बर्दाश्त बहुत है जी, जो कि मुल्क के लिए बेशक और हमारे एक दूसरे के लिए बेशक थ्रेट के बायस बनता है। बेशक मैं अक्सर कहता हूँ कि अगर हमारा मुल्क खुशहाल है तो हम सब खुशहाल जी। हमें सबको मिलकर सबसे पहले अपने मुल्क को मजबूत बनाना होता है। खूबसूरत बात, अपनी भाईचारे की बिना पर। लेकिन हम ऊंच नीच और इसमें कोई शक नहीं कि एक तबका है जो गरीब से होता जा रहा है, ठीक है, एक तबका जो हाँ बिल्कुल, इन चीजों को देखना होगा, इनको देखना अपनी होगा। बात यह है कि बात है विजन की। हम्म, अगर विजनरी लीडरशिप हो, जी, तो पता हो कि हमने मुल्क में क्या करना है, मुल्क की बुनियादी जरूरत क्या है, राइट सर, इसकी तकनीक के लिए क्या चाहिए, इसको मजबूत करने के लिए चाहिए, वो है ही नहीं, हमारी प्रायोरिटी नहीं, बिल्कुल, इसलिए लोगों को पता नहीं, आवाम को नहीं पता कि हमें किधर जाना है, क्या करना है। बिल्कुल, ये जो एक सूरत हाल पैदा हो चुकी है मुल्क में, यकीनी तौर पर उसमें अक़लियतें, मुसलमान सभी बड़े बराबर ही मेरे ख्याल में पिस रहे हैं। सब करूंगा आपकी बात से, बिल्कुल मैं आपकी बात से एग्री करूंगा। कोई किसी को बर्दाश्त नहीं जी, इसलिए तो ऊपर से ट्राई कर लिया जाता है, सब जो किसी को समझ में आता करता है। इसलिए जरूरत है कि ऊपर से कुछ ऐसा बनाया जाए। हाँ, देखें हमारी सियासी पार्टी जी, अब क्या कह सकते हैं, हाँ बिल्कुल, सियासी रंग देना मेरे ख्याल में बहुत, हाँ सियासतदान जो कर रहे हैं जी बिल्कुल, क्या खुदा हमारे मुल्क पे रहम करे, उन्हें तरक्की की राह पर लेकर चले पाकिस्तान। नहीं बिल्कुल आपने सही फरमाया। अब सर आपकी तरफ बिल्कुल मैं वापस आता हूँ। अच्छा वजी भाई, अब जरा बात कर लेते हैं खास तौर पे जो गैर मुल्की अनासर कह लीजिए, कुछ ऐसे अनासर जो इस मजहबी भाईचारे को देखना पसंद नहीं करते, वो पाकिस्तान के खिलाफ या आपस में मज़ाहिब में कभी कुछ इस तरह का एलिमेंट हो गया, कभी किसी ने कुछ कर दिया, आपस में लड़वाने की पूरी कोशिशें की जाती हैं। इवन हमारे तो आपको पता है मसलकों के बड़े इशूज़ हैं, आपस में कितनी कोशिशें की गई, कितनी सारी ऐसी जो ताकतें थीं जिन्होंने बड़ी कोशिश की कि आपस में हम अंदरूनी ही लड़ाई का शिकार हो जाएं। तो आपको क्या लगता है, क्या वो ताकतें कामयाब हो पाई या कभी हो पाएंगी आपस में पाकिस्तान में तमाम मज़ाहिब को और तमाम अक़लियतों को लड़वाने में? देखिए आसिफ भाई, ये जो मसला सारा रिलीजियस कम और ये इकोनॉमिक जरा ज्यादा होता है कि अब उनको पता है पाकिस्तान के अंदर पोटेंशियल क्या है, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर कई सालों से मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग गुजारा कर रहे हैं, किसी तरह के मसले नहीं हो। ये आपके पास जो अभी रिसेंट कुछ सालों के अंदर ये चीजें शुरू हुई हैं और जैसे जैसे इकोनॉमिक फैक्टर्स का इंटरेस्ट बढ़ा है, लोगों ने उस चीज को रंग देने की कोशिश की है और ये तमाम इस तरह की फोर्सेस करती हैं, चाहे वो ज़बानी या लिसानियत की बिना पर लोगों को अगर तोड़ना हो, रिलीजन की बिना पर तोड़ना हो। मैं ये बात बोलता हूँ, देखिए ये बहुत ही कम एक माइनॉरिटी होती है जो इस जहालत के ऊपर उतर आती है। आजकल शऊर आ गया लोगों में, मीडिया ने एक रोल प्ले किया है, हमारे पास जो सोशल मीडिया का रोल है। आप देखिए, आप जिस बंदे से भी मिलेंगे, कोई भी इस तरह के रंग में रिएक्ट करने के लिए और लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए तैयार नहीं होता। और जितनी भी कोशिश कर लें पाकिस्तान को तोड़ने के लिए, और पाकिस्तान हमेशा वेलकम रहेगा अक़लियतों के लिए, उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए। और हमारा बेसिक तकदीर में है इंशाअल्लाह ताला कि हम कामयाब होंगे। और जितना लोग तोड़वाने की कोशिश कर लें, देखिए ये आपके सामने आज आ गया है कि लोग किस तरह से हमें तोड़ने की कोशिश करते हैं, बट आज आपके प्रोग्राम में ही लोग आके बैठ के बात कर रहे हैं।
بہت لوگ دیکھیے جتنا ہم علم کو آگے کریں گے، جتنا لوگوں کو انفارمیشن دیں گے، جتنا اپنے تعلیمی نظاموں میں لوگوں اس پہ بات کیا جانا بہت ضروری ہے، سوچ وچار کو بڑھائیں گے، لوگوں کے اندر برداشت پیدا ہوگا. دیکھیے یہ بات ہم انڈرسٹینڈ کرنے آصف بھائی کہ اختلاف ہوگا، بہت واضح اختلاف ہوگا. میں اپولوجیٹک نہیں ہوں گا اور میں سیدھی بات کو سیدھی بات کروں گا، اسلام جو بات کہتا ہے. لیکن میری بات، مجھے یہ بات سمجھنا ہے کہ کسی کے اوپر میں نافذ نہیں کر سکتا اور کسی کے دل میں نہیں ڈال سکتا، وہ اپنے دل سے تسلیم کرے گا. لیکن ہم یہ بات کے اندر اگری کریں کہ دیکھیے یہاں پہ ہمارا ڈفرینس ہے اور ہم یہاں پہ ایک دوسرے کی لائن کو کراس نہیں کر سکتے. اور یہ جب آپ کے جو رسپانسبل پولیٹیشینز ہیں، لیڈرز ہیں، جب یہ ایک مثال قائم کریں گے تو یہ نیچے کے فالوورز میں آٹومیٹکلی ڈیولپ ہوگا. کیونکہ یہ بات ہمیں سمجھنا کہ انفارچونیٹلی میں آصف بھائی بات بتاؤں، ہمارے تعلیمی نظام میں یہ ایجوکیشن دی نہیں جاتی، چاہے مذہب کے ڈفرینسز کو ہو، چاہے یہ بہت پیارا پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے. تو لوگوں کے اندر جو ہے نا ٹالرنس ڈیولپ نہیں ہوتا، لوگوں کے اندر اختلاف کی تمیز ڈیولپ نہیں ہوتی. یہ سکھانا، ایتھکس سکھانا بہت ضروری ہے. ڈفرینسز ہیں وہ بات ہی نہیں کرتے اس کے اوپر، اور اس چکر میں لوگوں کے اندر وہ پیشنس نہیں آیا کہ دوسرے کی گیپ آ جاتا ہے، اپوزٹ پوائنٹ کو برداشت کر کے اس کو بولیں کہ ٹھیک ہے آئی ڈس ایگری ود یو، آئی ریسپیکٹ یو، آئی ڈس ایگری ایٹ دس پوائنٹ، میرا اپنا یہ پوائنٹ ہے اور میں نے اس کو بہت اکیڈیمکلی ڈیولپ کیا ہوا ہے. اور اچھے طریقے سے آپ اپنا پوائنٹ آف ویو رکھ سکتے ہیں، اگلے کو برا بھی نہ لگے. اور یہ بڑا خوبصورت آپ نے بات کی. میرے پاس بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. اور آف کورس وقت کی قلت ہے، ورنہ میرا مقصد تھا کہ اس پہ مزید بات کرتے، اور آئندہ کسی دن میں انشاءاللہ اسی طرح کے جو موضوعات ہیں اس پہ تمام اسی طرح کا ایک پینل کو لے کر ساتھ ہم بات کریں. بیکاز بحیثیت پاکستانی، بحیثیت پاکستان میں رہنے والے شہری کے ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم بات کریں، آف کورس ڈسکس کریں. اور بڑی خوبصورت آج جو گفتگو ہوئی ہے اس میں سب سے پہلے تو سب نے بڑے تحفظ کا اظہار کیا. سب میرے معزز مہمانوں نے بتایا کہ پاکستان میں اقلیتوں کو پورا ایک جو ان کے حقوق ہیں وہ حاضر ہیں، وہ حاصل ہیں. اور ہمیشہ سے جتنے بھی ہمارے معزز پرائم منسٹر ہیں، چاہے وہ عدلیہ کی بات کی جائے، چاہے جنرل صاحب کا ذکر ہوا، باجوہ صاحب کا، سب ہمیشہ حاضر رہتے ہیں. اور جب بھی کوئی اس طرح کی کوئی واردات، کوئی واقعہ، کوئی ایسا رونما ہو جاتا ہے تو وہ خود چل کر آتے ہیں، بات کرتے ہیں اور اس کا سدباب کرتے ہیں. تو کوئی دل میں بات نہیں رہتی. خاص طور پہ جو بیرونی طاقتیں ہیں، جو بیرونی عناصر ہیں، وہ جب پاکستان کو جس طرح سے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، آپس میں یہ جو ایک کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح سے ایک مسئلہ کریٹ ہو، آپس میں لڑائی جھگڑا ہو، کبھی مندر کے اوپر کچھ ہو جاتا ہے، کبھی کہیں اور کچھ ہو جاتا ہے، تاکہ ایک ایسی فضا پیدا ہو جس سے ان کو جو ایسی عناصر ہے جو پاکستان کے لیے بری نگاہ رکھتی ہے اس کو فائدہ پہنچے. لیکن پاکستان میں الحمدللہ تمام تر اقلیتی لوگ، مسلمان رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں، وہ سب پاکستانی ہیں. وہ سب مل کر پاکستان کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر رہتے ہیں، ساتھ اٹھتے ہیں، ساتھ کھاتے ہیں، ساتھ سوتے ہیں. لیکن کبھی بھی کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی کو بھی دکھ نہ پہنچایا جائے، کسی کے دل آزاری نہ ہو اور کبھی بھی کسی کے جو حقوق ہے اس کی پامالی نہ ہو. آج ایک اچھا سیشن رہا، انشاءاللہ مزید اس کو آگے کنٹینیو کریں گے. فی الوقت مجھے بتایا جا رہا ہے کہ وقت ہوا چاہتا ہے ہمیں آگے ہیڈ لائنز کی طرف بڑھنا ہے، تو پروگرام کا وقت یہیں تک ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اسی پیغام، اسی اچھے نوٹ کے ساتھ اس پروگرام کو آج وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ ہمیشہ سپورٹ کریں. آپس میں مذاہب کی بنیاد پہ کبھی بھی ڈسکرمنیشن نہیں ہوگی اور نہ ہونی چاہیے انشاءاللہ پاکستان میں، اور نہ ہی کوئی بیرونی طاقت ہمیں جدا کر پائے گی. آصف ملک ریاض کو دیجیے اجازت. سٹار نیوز سے آج کے لیے اتنا ہی. کل آپ سے ہوگی ملاقات رات 10 بجے. پاکستان زندہ باد. فی امان اللہ.